ये हफ्तावार बाइबल का दरसी वाज प्लेनफील्ड क्रिश्चियन साइंस चर्च इंडिपेंडेंट की जानब से है, जो न्यू जर्सी अमेरिका में वाक़या है। मज़ीद मालूमात के लिए आप हमारी वेबसाइट मुलाहिज़ा करें www.plainfieldcs.com। ये सबक 28 जुलाई 2019 बरोज़ इतवार हफ्ता के इख्तिताम पर आपके मुताले की गर्ज से तैयार किया गया है। मज़मून सुनहरी मतन यूहन्ना। मेरे लिए इससे बढ़कर और कोई खुशी नहीं कि मैं अपने फर्जंदों को हक पर चलते हुए सुनूं। जवाबी मुतालिया। ज़बूर। ए अहले ज़मीन, सब खुदावंद के हजूर खुशी का नारा मारो, खुशी से खुदावंद की इबादत करो, गाते हुए उसके हजूर हो। जान रखो कि खुदावंद ही खुदा है, उसी ने हमको बनाया और हम उसी के हैं। हम उसके लोग और उसकी चिरागा की भेड़ें हैं। शुक्रगुजारी करते हुए उसके फाटकों में और हम्द करते हुए उसकी बारगाहों में दाखिल हो। उसका शुक्र करो और उसके नाम को मुबारक कहो, क्योंकि खुदावंद भला है, उसकी शफ़क़त अबदी है और उसकी वफ़ादारी पुश्त दर पुश्त रहती है। दरसीवाज़ बाइबल में से यूहन्ना। और तुम सच्चाई से वाकिफ़ होगे और सच्चाई तुमको आज़ाद करेगी। सलातीन। सो अखीब ने सब बनी इसराइल को बुला भेजा और नबियों को कोहे किरमल पर इकट्ठा किया, और एलिया सब लोगों के नज़दीक आकर कहने लगा, तुम कब तक दो ख्यालों में डामाडोल रहोगे? अगर खुदावंद ही खुदा है तो उसके पैरो हो जाओ, और अगर बाल है तो उसकी पैरवी करो। पर उन लोगों ने उसे एक हर्फ जवाब न दिया। तब एलिया ने उन लोगों से कहा, एक मैं ही अकेला खुदावंद का नबी बच रहा हूँ, पर बाल के नबी 450 आदमी हैं। सो हमको 2 बैल दिए जाएं, और वो अपने लिए एक बैल चुन लें और उसे टुकड़े टुकड़े काट कर लकड़ियों पर धरें और नीचे आग न दें, और मैं दूसरा बैल तैयार करके उसे लकड़ियों पर धरूंगा और नीचे आग नहीं दूंगा। तब तुम अपने देवता से दुआ करना और मैं खुदावंद से दुआ करूंगा, और वो खुदा जो आग से जवाब दे वही खुदा ठहरे। और सब लोग बोल उठे, खूब कहा। सो एलिया ने बाल के नबियों से कहा कि तुम अपने लिए एक बैल चुन लो और पहले उसे तैयार करो, क्योंकि तुम बहुत से हो, और अपने देवता से दुआ करो, लेकिन नीचे आग न देना। सो उन्होंने उस बैल को लेकर जो उनको दिया गया उसे तैयार किया, और सुबह से दोपहर तक बाल से दुआ करते और कहते रहे, ऐ बाल हमारी सुन। पर ना कुछ आवाज़ हुई और ना कोई जवाब देने वाला था, और वो उस मज़बा के गिर्द जो बनाया गया था कूदते रहे। और दोपहर को ऐसा हुआ कि एलिया ने उनको चिढ़ा कर कहा, बुलंद आवाज़ से पुकारो, क्योंकि वो तो देवता है। वो किसी सोच में होगा, या वो खिलवत में है, या कहीं सफ़र में होगा, या शायद वो सोता है। सो ज़रूर है कि वो जगाया जाए। तब वो बुलंद आवाज़ से पुकारने लगे और अपने दस्तूर के मुताबिक अपने आप को छुरियों और निश्तरों से घायल कर लिया, यहाँ तक कि लहू लहान हो गए। वो दोपहर ढले पर भी शाम की कुर्बानी चढ़ाकर नबूवत करते रहे, पर ना कुछ आवाज़ हुई, ना कोई जवाब देने वाला, ना तवज्जो करने वाला था। तब एलिया ने सब लोगों से कहा कि मेरे नज़दीक आ जाओ। चुनाचे सब लोग उसके नज़दीक आ गए। तब उसने खुदावंद के उस मज़बा को जो ढा दिया गया था मुरम्मत किया, और एलिया ने याकूब के बेटों के कबीलों के शुमार के मुताबिक, जिस पर खुदावंद का ये कलाम नाज़िल हुआ था कि तेरा नाम इसराइल होगा, 12 पत्थर लिए, और उसने उन पत्थरों से खुदावंद के नाम का एक मज़बा बनाया। और मज़बा के इर्द गिर्द उसने ऐसी बड़ी खाई खोदी जिसमें 2 पैमाने बीज की समाई थी, और लकड़ियों को करीने से चिना, और बैल के टुकड़े टुकड़े काट कर लकड़ियों पर धर दिया, और कहा
4 मटके पानी से भरकर उस सोख्तनी कुर्बानी पर और लकड़ियों पर उंडेल दो। फिर उसने कहा, दोबारा करो। उन्होंने दोबारा किया। फिर उसने कहा, 6 बार करो। सो उन्होंने 6 बार भी किया, और पानी मज़बा के गिरदा गिर्द बहने लगा, और उसने खाई भी पानी से भरवा दी। और शाम की कुर्बानी चढ़ाने के वक्त एलिया नबी नज़दीक आया, और उसने कहा, ए खुदावंद, इब्राहीम और इसहाक और इसराइल के खुदा, आज मालूम हो जाए कि इसराइल में तू ही खुदा है और मैं तेरा बंदा हूँ, और मैंने इन सब बातों को तेरे ही हुक्म से किया है। मेरी सुन ए खुदावंद, मेरी सुन, ताकि ये लोग जान जाएं कि ए खुदावंद तू ही खुदा है, और तूने फिर उनके दिलों को फेर दिया है। तब खुदावंद की आग नाज़िल हुई, और उसने उस सोख्तनी कुर्बानी को लकड़ियों और पत्थरों और मट्टी समेत भस्म कर दिया, और उस पानी को जो खाई में था चाट लिया। जब सब लोगों ने ये देखा तो मुंह के बल गिरे और कहने लगे, खुदावंद वही खुदा है, खुदावंद वही खुदा है। मत्ती। और यीशु तमाम गलील में फिरता रहा और उनके इबादत खानों में तालीम देता और बादशाही की खुशखबरी की मुनादी करता, और लोगों की हर तरह की बीमारी और हर तरह की कमज़ोरी को दूर करता रहा। मत्ती। वो उनसे ये बातें कह ही रहा था कि देखो, एक सरदार ने आकर उसे सजदा किया और कहा कि मेरी बेटी अभी मरी है, लेकिन तू चलकर अपना हाथ उस पर रख तो वो जिंदा हो जाएगी। यीशु उठकर अपने शागिर्दों समेत उसके पीछे हो लिया। और देखो, एक औरत ने, जिसके 12 बरस से खून जारी था, उसके पीछे आकर उसकी पोशाक का किनारा छुआ, क्योंकि वो अपने जी में कहती थी कि अगर सिर्फ उसकी पोशाक ही छू लूँगी तो अच्छी हो जाऊंगी। यीशु ने फिरकर उसे देखा और कहा, बेटी, खातर जमा रख, तेरे ईमान ने तुझे अच्छा कर दिया। बस वो औरत उसी घड़ी अच्छी हो गई। और जब यीशु सरदार के घर में आया और बांसुरी बजाने वालों को और भीड़ को गुल मचाते देखा, तो कहा, हट जाओ, क्योंकि लड़की मरी नहीं बल्कि सोती है। वो उस पर हंसने लगे। मगर जब भीड़ निकाल दी गई तो उसने अंदर जाकर उसका हाथ पकड़ा और लड़की उठी। यसाया। ए खुदावंद, तू मेरा खुदा है, मैं तेरी तमजीद करूँगा, तेरे नाम की सिताइश करूँगा, क्योंकि तूने अजीब काम किए हैं। तेरी मसलहतें कदीम से सच्चाई और वफादारी हैं। और उस वक्त यूं कहा जाएगा कि लो, ये हमारा खुदा है, हम उसकी राह तकते थे और वही हमें बचाएगा। ये खुदावंद है और हम उसके इंतज़ार में थे, और हम उसकी निजात से खुश व खुर्म होंगे। ज़बूर। ए कौमों, सब खुदावंद की हम्द करो, ए उम्मतों, सब उसकी सिताइश करो, क्योंकि हम पर उसकी बड़ी शफ़क़त है और खुदावंद की सच्चाई अबदी है। खुदावंद की हम्द करो। अब मैं मेरी बेकर एडी की तहरीर करदा क्रिश्चियन साइंस की दरसी किताब साइंस और सेहत आयात की कुंजी के साथ में से ली गई तहरीरें पढ़ूंगा। साइंस और सेहत। क्रिश्चियन साइंस बर्क रफ्तारी से सच्चाई की फतहमंदी दिखाती है। जिस्मानी फ़हम और जिस्मानी फ़हम से हासिल होने वाला सारे इल्म, गैर फ़ानी सच्चाई की तमाम तर चीज़ों के लिए साइंस काबिल कबूल होनी चाहिए। इंसान से मुतल्लिक इन दो नज़रियात में से आप किसे कबूल करने के लिए तैयार हैं? एक फ़ानी गवाही है जो तब्दील होती, मरती और गैर हकीकी है। दूसरी अबदी और हकीकी शहादत है जिस पर सच्चाई की मोहर सब्त है। इसकी गोद लाफानी फलों से लदी हुई है। क्योंकि सच्चाई को लामुतनाही, गलती को अदम समझा जाना चाहिए, क्योंकि सच्चाई अच्छाई में कादिर मुतलिक है। गलती सच्चाई के मुखालिफ कोई ताकत नहीं रखती। साइंस से मुतहर्रक एतमाद इस हकीकत में पिन्हा है
کہ سچائی حقیقی اور غلطی غیر حقیقی ہے، غلطی سچائی کے سامنے بزدل ہے۔ طاقت کی عظیم تر ترقی کی جانب تیزی سے بڑھتے ہوئے گناہ اور عیاشی کی دنیا میں اس بات پر توجہ سے غور کرنا عقل مندی ہے کہ آیا متاثر کرنے والی عقل انسانی ہے یا الہی۔ جو کام یہوہ کے انبیاء نے کیا وہ بال کے پرستار کرنے میں ناکام رہے، تاہم چالاکی اور فریب نظری نے یہ دعویٰ کیا کہ وہ حکمت کے کاموں کے مساوی کر سکتے تھے۔ سائنس محض ناقابل یقین اچھائی اور بدی کے عناصر کو واضح کر سکتی ہے جو سامنے آ رہے ہیں۔ ان بعد کے ایام سے بچنے کے لیے انسانوں کو سچائی میں پناہ لینی چاہیے۔ ادراک کے بنا ایک اندھا یقین رکھنے سے کرسچن سائنس کے مخالف کچھ نہیں، یعنی ایسا اندھا یقین جو سچائی کو پوشیدہ کرتا اور غلطی کو تعمیر کرتا ہے۔ سچائی زمانوں کا پتھر، کونے کے سرے کا پتھر ہے، لیکن جس پر وہ گرے گا اسے پیس ڈالے گا۔ یہ یقین کرنے سے بڑھ کر کچھ بھی مایوس کن نہیں کہ خدا یعنی اچھائی کے مخالف ایک طاقت ہے، اور یہ کہ خدا اس مخالف کو طاقت بخشتا ہے کہ خود کے خلاف، زندگی، صحت اور ہم آہنگی کے خلاف اس قوت کو استعمال کیا جا سکے۔ کرسچن سائنس میں سچائی سے انکار جان لیوا ہے، جبکہ سچائی کا ایک عادل اعتراف اور جو کچھ اس سچائی نے ہمارے لیے کیا ہے ایک مؤثر مدد ہے۔ اگر تکبر، توہم پرستی یا کوئی بھی غلطی حاصل ہونے والے فوائد کی ایماندار پہچان کو روکتے ہیں تو یہ بیمار کی شفا یابی اور طالب علم کی کامیابی میں ایک رکاوٹ ہوگی۔ عقل کا مادے کے ساتھ کوئی واسطہ نہیں ہے، اور اسی لیے سچائی بدن کی بیماریوں کو دور کرنے کے قابل ہے۔ الوہیت ہمیشہ تیار رہتی ہے۔ سپریم پیرٹس سچائی کا اصول عمل ہے۔ عطائی علاج کی بدولت بہت سی تکالیف اٹھانے کے بعد مصنف اسے کرسچن سائنس سے الگ رکھنے کا خواہاں ہے۔ زندگی کے درخت کی حفاظت کرنے کے لیے سچائی کی دو دھاری تلوار کو ہر سمت پھرنا چاہیے۔ یسوع نے اظہار کی بدولت زندگی کا طریقہ کار سکھایا تاکہ ہم یہ سمجھ سکیں کہ کیسے الہی اصول بیمار کو شفا دیتا، غلطی کو باہر نکالتا اور موت پر فتح مند ہوتا ہے۔ اگر خدا بیماری کا موجب بنتا تو بیماری اچھی ہوتی اور اس کی مخالف صحت بری ہوتی، کیونکہ وہ سب کچھ جو وہ خلق کرتا ہے اچھا ہے اور وہ ہمیشہ قائم رہتا ہے۔ اگر خدا کی شریعت سے بغاوت بیماری پیدا کرتی ہے تو بیمار ہونا ٹھیک ہے، اور ہم چاہ کر بھی حکمت کے احکامات کو رد نہیں کر سکتے، اور یہ کر سکنے کے باوجود ہمیں یہ نہیں کرنا چاہیے۔ یہ فانی عقل کے یقین کی بغاوت ہی ہے جو بیماری کے یقین کی وجہ بنتی ہے، نہ کہ مادے کے قانون اور نہ ہی الہی عقل کے خلاف بغاوت ہے۔ علاج سچائی ہے، نہ کہ مادہ، یعنی یہ سچائی کہ بیماری غیر حقیقی ہے۔ اگر بیماری حقیقی ہے تو یہ لافانیت سے تعلق رکھتی ہے، اگر سچی ہے تو یہ سچائی سے تعلق رکھتی ہے۔ کیا آپ منشیات کے ساتھ یا بنا سچائی کے معیار یا حالت کو نیست کرنے کی کوشش کریں گے؟ لیکن اگر بیماری یا گناہ فریب نظری ہیں تو اس فانی خواب یا دھوکے سے بیدار ہونا ہمارے لیے صحت، پاکیزگی اور لافانیت پیدا کرے گا۔ یہ بیداری مسیح کی ہمیشہ کے لیے آمد ہے، یعنی سچائی کا ترقی یافتہ ظہور جو غلطی کو دور کرتا اور بیمار کو شفا دیتا ہے۔ یہ وہ نجات ہے جو خدا، الہی اصول، محبت کی جانب سے آتی ہے، جس کا اظہار یسوع نے کیا۔ یسوع نے اپنے شاگردوں کو ہدایت دی جس کے مطابق بیمار کو مادے کی بجائے عقل کے وسیلہ شفا دینا ہوگی۔ وہ جانتا تھا کہ پوری غیر ہم آہنگی کو دور کرتے ہوئے مسیحیت کا فلسفہ، سائنس اور ثبوت سچائی میں ہے۔ جب تک ایک بیماری کے ساتھ سچائی کے وسیلہ درست طور پر نپٹا
اور مناسب طور پر اسے فتح نہ کیا جائے بیماری پر قابو نہیں پایا جا سکتا۔ اگر خدا گناہ، بیماری اور موت کو تباہ نہیں کرتا تو وہ بشری عقل میں تباہ نہیں ہوتے، بلکہ اس نام نہاد عقل کو لافانی دکھائی دینے لگتے ہیں۔ جو خدا نہیں کر سکتا، انسان کو وہ کام کرنے کی کوشش کرنے کی بھی ضرورت نہیں۔ اگر خدا ہی بیمار کو شفا نہیں دیتا تو وہ شفا یاب نہیں ہو سکتے، کیونکہ کوئی کمتر قوت لامتناہی قادر مطلق کی قوت کے برابر نہیں، بلکہ خدا حق، زندگی، محبت، بیمار کو راست بازوں کی دعاؤں کے وسیلہ شفا دیتا ہے۔ کرسچن سائنس اور الہی محبت کی طاقت قادر مطلق ہے در حقیقت گرفت کو ڈھیلا کرنا اور بیماری، موت اور گناہ کو نیست کرنا جائز ہے۔ بیماری کے تدارک یا اس کے علاج کے لیے سچائی یعنی الہی روح کی قدرت کو مادی حواس کے خواب کو توڑنا چاہیے۔ ہم سچائی پر غلطی، زندگی پر موت اور اچھائی پر بدی کی فوقیت کی ہر سمت میں خود کو دستیاب رکھنے کے لیے بہت اونچا کر سکتے ہیں، اور بالآخر کریں گے بھی، اور یہ ترقی تب تک جاری رہے گی جب تک ہم خدا کے خیال کی کاملیت تک نہیں پہنچتے اور اس بات کا مزید کوئی خوف نہیں رکھتے کہ ہم بیمار ہوں گے یا مر جائیں گے۔ سچائی کا غلطی، گناہ، بیماری اور موت کو صرف ایک ہی جواب ہے: تو خاک یعنی عدم ہے، اور خاک یعنی عدم ہی میں لوٹ جائے گا۔ سچائی خودی میں سے غلطی کو باہر نکالتی اور نکالنی بھی چاہیے۔ سچائی حفاظت کرتی اور رہنمائی کرتی ہوئی دو دھاری تلوار ہے۔ سچائی فہم کے دروازے پر فرشتوں کی حکمت کھڑی کرتی ہے تاکہ درست مہمان کا اندراج کرے۔ رحم اور عدل سے منور سچائی کی تلوار دور دراز تک چمکتی اور سچائی اور غلطی کے مابین، مادی اور روحانی کے مابین، حقیقی اور غیر حقیقی کے مابین لامحدود فاصلے کی جانب اشارہ کرتی ہے۔ کرسچن سائنس سچائی اور اس کی عظمت، عالمگیر ہم آہنگی، خدا کی کاملیت، اچھائی اور بدی کے عدم کو روشنی میں لاتی ہے۔ سچائی ہمیشہ فتح مند رہی ہے۔ اب میں میری بیکر ایڈی کی جانب سے چرچ مینول میں دیے گئے روزانہ کے 3 فرائض پڑھوں گا۔ روزمرہ کی دعا۔ اس چرچ کے ہر رکن کا یہ فرض ہے کہ ہر روز یہ دعا کرے: تیری بادشاہی آئے، الہی حق، زندگی اور محبت کی سلطنت مجھ میں قائم ہو، اور سب گناہ مجھ سے خارج ہو جائیں، اور تیرا کلام سب انسانوں کی محبت کو وافر کرے اور ان پر حکومت کرے۔ مقاصد اور اعمال کا ایک اصول۔ نہ کوئی مخالفت، نہ ہی کوئی محض ذاتی وابستگی مادری چرچ کے کسی رکن کے مقاصد یا اعمال پر اثر انداز ہونے چاہیے۔ سائنس میں صرف الہی محبت حکومت کرتی ہے، اور ایک مسیحی سائنسدان گناہ کو رد کرنے سے حقیقی بھائی چارے، خیرات پسندی اور معافی سے محبت کی شیریں آسائشوں کی عکاسی کرتا ہے۔ اس چرچ کے تمام اراکین کو سب گناہوں سے، غلط قسم کی پیشن گوئیوں، منصفیوں، مذمتوں، اصلاحوں، غلط تاثرات کو لینے اور غلط متاثر ہونے سے آزاد رہنے کے لیے روزانہ خیال رکھنا چاہیے اور دعا کرنی چاہیے۔ فرض کے لیے چوکسی۔ اس چرچ کے ہر رکن کا یہ فرض ہے کہ وہ ہر روز جارحانہ ذہنی آرا کے خلاف خود کو تیار رکھے اور خدا اور اپنے قائد اور انسانوں کے لیے اپنے فرائض کو نہ کبھی بھولے اور نہ کبھی نظر انداز کرے۔ اس کے کاموں کے باعث اس کا انصاف ہوگا، وہ بے قصور یا قصوروار ہوگا۔